बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। लाहौर हाई कोर्ट में आज बड़ी इंपॉर्टेंट समाअत हुई है। मैं ट्विटर पे देख रहा था, दुनिया न्यूज़ के हवाले से एक पोस्ट कार्ड लगा हुआ था कि कहाँ लिखा है, जज के हवाले से रिमार्क्स है कि कहाँ लिखा है कि 90 दिन में इलेक्शन होने चाहिए। मैंने इसको 2-3 जगह से क्रॉस चेक किया है। ये जुमला जज साहब ने नहीं कहा कि कहाँ लिखा है कि 90 दिन में इलेक्शन होने चाहिए। बल्कि आज की जो समाअत थी वो पीटीआई के हवाले से काफ़ी पॉजिटिव रही है और जज साहब इस बात पर कन्विंस्ड हैं कि 90 दिन में इलेक्शन होने चाहिए। लेकिन वो रास्ता तलाश कर रहे हैं कि किस तरह से गवर्नर को कहा जाएगा, और जाहिर है सुने बगैर वो फैसला नहीं दे सकते। तो आज क्या समाअत हुई है ये मैं आपके सामने रखता हूं। जस्टिस जवाद हसन साहब ने जो समाअत की है, लेकिन पहले मैं आपको बता दूं लाहौर हाई कोर्ट में आज पूरा दिन ही बड़ा इंपॉर्टेंट था, क्योंकि आज जो केसेस फिक्स थे उसमें एक तो पंजाब में इलेक्शन की तारीख न देने के हवाले से तारीख देने पर इनके लिए तहरीक इंसाफ की दरखास्त असद उमर साहब ने दायर की हुई थी, उस पर समाअत हुई है और भरपूर समाअत हुई है। उसका अहवाल मैं आपके साथ तफसील से शेयर करता हूँ। और उसके साथ साथ जो है वो फवाद चौधरी साहब के खिलाफ दर्ज मुकदमा की तफसीलात की फरहमी के लिए दरखास्त की समाअत हुई है। फिर इमरान खान के खिलाफ पार्टी सबरा के अहदे से हटाने के खिलाफ लार्जर बेंच ने समाअत करनी थी। फिर फवाद चौधरी को अदालत में पेश न करने पर आईजी पंजाब और आईजी सिंध के खिलाफ तौहीन अदालत के नोटिस की दरखास्त पर समाअत थी। फिर लाहौर हाई कोर्ट में सियासी अफराद के एक से ज़्यादा हलकों में इंतखाब में हिस्सा लेने के खिलाफ दायर दरखास्तों पर समाअत थी। और इमरान खान पर कातिलाना हमले की नई जेडी के तश्कील के खिलाफ यासीन राशिद की दरखास्त थी। तो लाहौर हाई कोर्ट में बड़ा एक इंपॉर्टेंट डे है आज। कुछ पर समाअत हो गई है और कुछ पर समाअत होना अभी बाकी है। मैं आपके सामने आज जो इलेक्शन के हवाले से, पंजाब में इलेक्शन कब होंगे, इस हवाले से जो समाअत हुई है उसकी डिटेल्स आपके साथ शेयर करता हूँ। देखें, जस्टिस जवाद हसन साहब जो हैं ये बड़े ज़बरदस्त जज हैं और जो है वो बड़े एक्टिव जज हैं, यानी अपना साथ साथ इनपुट देते हैं, रिमार्क्स देते हैं, बोलते हैं, ज़्यादा बोलते हैं और अपनी राय का इजहार करते हैं, ज़्यादा रिमार्क्स आते हैं इनकी तरफ से। तो मैंने इनके कुछ केसेस लाहौर में जब मैं था तो मैंने अटेंड किए हुए हैं। ख़ास तौर पर मुझे एक याद आ रहा था अभी कि जो जमशेद चीमा वाला केस था वो भी इनके पास पहुंचा था जब उनके इलेक्शन लड़ने का मामला था। तो उस पर 2-3 जगहों से होता हुआ, जब इनके पास ट्राइब्यूनल्स के पास से होता हुआ इनके पास आया था तो फिर उन्होंने हतमी फैसला दिया था। तो ये इस लिहाज से बड़े ज़बरदस्त जज हैं और किसी भी केस को समाज से मना नहीं करते कि कहते हैं कि जी ये केस मैं नहीं सुनता, किसी और को लगा दें, ऐसा नहीं करते। हाँ, अलबत्ता ये ज़रूर करते हैं कि पूरा डेटा बाज़ दफ़ा मंगवा के तो फिर एक लार्जर बेंच की दरख्वास्त कर देते हैं कि इसमें एक आइनी नुक्ते की वजाहत होना बाकी है, तो इसलिए इसको जो है वो अब भेज दिया जाए लार्जर बेंच के पास। तो ये तो करते हैं वो। लेकिन बहरहाल आज क्या हुआ, आज तहरीक इंसाफ के वकील बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब मौजूद थे वहाँ पर दलाइल देने के लिए। असद उमर साहब भी थे, शिबली फराज साहब थे, पीटीआई की और लीडरशिप भी वहाँ पर मौजूद थी। बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब जो हैं उन्होंने कहा कि पंजाब असम्बली तहलील होने के बाद गवर्नर ने तारीख का ऐलान करना होता है, लेकिन उन्होंने अभी तक तारीख का ऐलान नहीं किया। तो जज साहब ने कहा कि आपकी दरख्वास्त है कि गवर्नर को तारीख देने के लिए हिदायत दी जाएँ। जस्टिस जवाद ने रिमार्क्स दिए कि इलेक्शन तो 90 दिन में ही होने हैं। ये इंपॉर्टेंट रिमार्क्स थे और पूरी जो समाअत थी वो इसी नुक्ते पर घूमती रही। और जज साहब आइन में कई हवाले खुद पढ़ के आए हुए थे, जस्टिस जवाद साहब खुद पढ़ के आए हुए थे और उन्होंने खुद कई हवाले आइन से दिए कि जो 90 दिन में इलेक्शन के हवाले से पाबंद करते हैं। फिर जज साहब ने कहा कि इस केस में इलेक्शन कमीशन को फरीक बनाएं, उनको फ्री क्यों नहीं बनाया। तो बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब ने जो है वो हाथ से लिख कर जो है वो नंबर 3 पर पार्टी बना दिया इलेक्शन कमीशन को। जज साहब का ख्याल था कि उनको भी सुनना चाहिए और उनको भी पार्टी बनाना चाहिए। तो इस पर मैं नून लीग के एक जो है वो सपोर्टर टाइप सहाफ़ी जो हैं उनको मैं ट्विटर पर देख रहा था, तो उन्होंने तनकीद की हुई थी कि जज साहब ने सहूलतकारी की है। तो उस पर साकिब बशीर साहब बड़े सीनियर हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट हैं, यहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो है वो रिपोर्ट करते हैं, एक्सप्रेस न्यूज़ के सीनियर रिपोर्टर हैं। तो उन्होंने लिखा हुआ था कि ये बहुत मामूल की बात है कि अदालत जिसको चाहती है कि उसको भी सुना जाए उसको फरीक बनाने का कह देती है और फरीक बना दिया जाता है, तो इसमें कोई अनहोनी बात नहीं है। तो जज साहब ने जो है वो फरीक बनाने का कहा कि इलेक्शन कमीशन को फरीक बनाया जाए ताकि उनको भी सुने कि वो इस मामले में क्या कहते हैं। हालांकि इलेक्शन कमीशन भी गवर्नर को खत लिख चुकी है कि जो है वो इलेक्शन की तारीख दी जाए। तो अली ज़फ़र साहब ने जो है वो कहा कि इलेक्शन की तारीख के लिए गवर्नर को ख़त लिखा जा चुका है। जस्टिस जवाद ने पूछा था बेसिकली कि क्या आपने इलेक्शन की तारीख के लिए गवर्नर को ख़त लिखा है, तो उन्होंने कहा कि जी हाँ, गवर्नर को भी ख़त लिखा जा चुका है। अच्छा, अदालत ने तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल असद उमर को फिर रोस्टरम पर बुलाया और उनसे कहा कि असद साहब आप बताएं कि इस सिलसिले में आइन क्या कहता है। बल्कि जज साहब ने खुद कहा कि आप ये रेलिवेंट पैरा है, ये असद उमर साहब आप पढ़ें, क्या आप जो है वो इस हवाले से आइन क्या कहता है। तो असद उमर साहब ने मुतल्लिका पैरा पढ़ के सुनाया जिसके मुताबिक इलेक्शन को असम्बली वक्त से पहले तहलील होने की सूरत में 90 दिन में इलेक्शन कराने होते हैं।
اچھا، جسٹس جواد صاحب نے کہا کہ دیکھیں ہم نے مل کر پاکستان میں جمہوریت کی جدوجہد کرنی ہے کہ پھر انہوں نے سوال کیا کہ کیا آپ نے کے پی میں الیکشن کی تاریخ کے لیے کوئی درخواست دائر کی ہے؟ تو اسد عمر صاحب نے کہا کہ جی ہاں، وہاں بھی ہم درخواست دائر کر رہے ہیں کہ وہاں بھی الیکشن کی تاریخ دی جائے۔ پھر عدالت نے وفاقی حکومت کے جو وکیل ہیں ان کو روسٹر پر بلایا، تو ان سے کہا کہ جی آپ بتائیں کہ آپ کو الیکشن کمیشن نے خط لکھا، آپ کو تحریک انصاف نے خط لکھا، آپ کا کیا موقف ہے؟ تو اس پر جو وفاقی حکومت کے وکیل تھے گھومن صاحب، انہوں نے کہا کہ جی مجھے آپ دلائل دینے کے لیے مہلت دے دیں، تیاری کے لیے وقت دے دیں۔ تو بیسیکلی تو ظاہر ہے اس طرح کے کاموں کو آپ جانتے ہیں، حکومت کا ایک ہی حربہ ہوتا ہے کہ اس کو ٹالا جائے جتنا جلدی، جتنا زیادہ ٹالا جا سکتا ہے۔ تو اس پر جج صاحب نے بھرمی کا اظہار کیا، انہوں نے کہا کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ پڑھ کے نہیں آئے آپ؟ آج یہاں سماعت ہو رہی ہے، سب لوگ آئے ہیں، دلائل دے رہے ہیں، آپ پڑھ کے نہیں آئے، آپ نے تیاری نہیں کی؟ تو اس پر جو ہے وہ پھر انہوں نے کہا جج صاحب نے کہ 200 لا افسران ہیں، وہ کہاں ہیں؟ آپ کی تیاری ہفتے کو درخواست دائر ہوئی ہے، تیاری کیوں نہیں ہوئی؟ تو انہوں نے کہا کہ جی ہفتے کو میں کراچی میں تھا، کراچی سے لاہور آیا۔ تو جج صاحب نے کہا کہ میں بھی اس دن کراچی میں تھا اور میں بھی اس دن لاہور آیا، مریم نواز ہفتے کو لینڈ کر رہی تھیں، میں اس میں پھنس گیا اور جو ہے وہ آدھا گھنٹہ میں پھنسا رہا، لیکن اس کے باوجود میں جب پہنچا تو میں نے پھر تیاری کی ہے اس کی۔ تو جب میں تیاری کر سکتا ہوں تو آپ تیاری کیوں نہیں کر سکتے؟ آپ کے تو 200 لا افسران ہیں، تو آپ نے کیوں تیاری نہیں کی؟ تو کافی برہمی کا اظہار انہوں نے کیا۔ جج صاحب نے کہا کہ یہ پی ٹی آئی کا مسئلہ نہیں ہے، پاکستانی عوام کا مسئلہ ہے، جمہوریت کا مسئلہ ہے، پاکستان میں مہنگائی بڑھ رہی ہے، کیا کر رہے ہیں آپ لوگ؟ پاکستان میں مہنگائی بڑھ رہی ہے، یہ جج صاحب نے خود آج اس کا، یعنی کوئی درخواست نہیں تھی مہنگائی کے خلاف، لیکن انہوں نے خود اس کا ذکر کیا۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ کنسرن جو ہے وہ پاکستان کے ہر شخص کا مسئلہ ہے، اور جج صاحب نے بھی اس کو محسوس کرتے ہوئے جو ہے وہ اس پر ریمارکس دیے۔ پھر جج صاحب نے کہا کہ گورنر کا وکیل کیوں نہیں آیا، اور جو ہے وہ گورنر کا وکیل کو آنا چاہیے تھا، گورنر کا وکیل کیوں نہیں آیا؟ تو پتہ چلا کہ شاید ان کو نوٹس نہیں ہوئے ہوں گے، اس لیے وہ نہیں آئے۔ تو بہرحال گورنر کے وکیل کا وہاں پر گورنر کا وکیل غائب ہو گیا، آیا نہیں۔ حالانکہ اکثر ہم نے دیکھا اکثر کیسز میں کہ متعلقہ شخص خود بخود وہاں پہنچا ہوتا ہے، اس کو پتہ ہے میرے متعلق کیس ہے، تو وہ وکیل وہاں پر آتا ہے۔ اب پتہ نہیں اس کو نوٹس نہیں ہوئی یا کیا ہوا، بہرحال گورنر کا وکیل وہاں پر موجود نہیں تھا۔ تو عدالت نے کہا کہ اس پر رپورٹ جو ہے وہ وفاقی حکومت، الیکشن کمیشن اور گورنر یہ اپنی رپورٹ جمع کرائیں کہ ان کا اس پر موقف کیا ہے۔ تو اسد عمر صاحب نے کہا کہ دیکھیں جی پی ڈی ایم سے خطرناک آوازیں آ رہی ہیں، پی ڈی ایم کہتی ہے کہ 90 روز میں اگر الیکشن نہ ہوئے تو آگے آئین میں کچھ نہیں لکھا، تو یہ آئین کی خلاف ورزی ہے۔ تو اسد عمر صاحب نے یہ بھی کہا کہ کچھ لوگ عمران خان کے خوف سے پاکستان کو خطرات میں ڈال رہے ہیں، انشاءاللہ فتح عوام کی ہوگی۔ تو عدالت نے کہا کہ چلیں ایسا کرتے ہیں کہ تمام فریقین کو نوٹسز جاری کر دیتے ہیں اور 3 تاریخ کو اس کی سماعت رکھتے ہیں۔ تو تحریک انصاف نے کہا کہ جی یہ مرجنٹ نوعیت کا معاملہ ہے، اس کو جلدی سنا جائے، جلدی 2 دن کا وقت دے دیں، یعنی آج 29 ہے تو 1 کا وقت دے دیں۔ تو پھر شاید جج صاحب کا یہ خیال تھا کہ جی پھر ایسا نہ ہو کہ 2 دن کے بعد پھر آ کر یہ وقت مانگیں، تو ایک ہی دفعہ ان کو 4 دن کا وقت دے دیا جائے۔ تو بہرحال 3 فروری تک کہ اس کیس کو ملتوی کر دیا گیا ہے، اور آج کی سماعت جو ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کے موقف کی حمایت میں ریمارکس آتے ہوئے نظر آتے ہیں، کیونکہ جج صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی تک تو آئین اور قانون کے حوالے دے کر وہ خود بھی کئی جگہوں پر انہوں نے پوائنٹ ریز کیا اور حوالے دیے، ریمارکس دیے کہ الیکشن تو 90 دن میں ہونے چاہیے، لیکن اب اس میں ظاہر ہے وہ گورنر کو سنیں گے، گورنر کے وکیل کو سنیں گے، وفاقی حکومت کو سنیں گے جو آج تیاری کے ساتھ نہیں آئے تھے، اور تیاری کے ساتھ اس لیے نہیں آئے تھے ظاہر ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ اس میں زیادہ سے زیادہ وقت مانگا جائے، اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو سنیں گے۔ الیکشن کمیشن تو پہلے ہی گورنر کو خط لکھ چکا ہے کہ اس پر جو ہے وہ تاریخ دی جائے، الیکشن کے لیے تاریخ دی جائے۔ تو بہرحال دیکھیے اب یہ معاملہ 3 تاریخ کو چلا گیا۔ باقی جو چیزیں تھیں فواد چودھری والا کہ ان کے خلاف مقدمات کی تمام تفصیلات جو ہیں وہ مانگی گئی ہیں، وہ اس کی تاریخ کل کی پڑ گئی ہے کہ جی ٹھیک ہے کل فریقین اپنا جواب جمع کرائیں، اور باقی کچھ کیسز کی سماعت آج ہو نہیں سکی، جیسے ایک علی باقر نجوی صاحب کے پاس لگا ہوا تھا عمران خان والا، اس کی سماعت نہیں ہو سکی کیونکہ وہ چھٹی پر تھے۔ تو اسی طرح سے کچھ کیسز کی سماعت ہو پائی، کچھ کی نہیں ہو پائی، اور شاید ایک آدھ کی بھی ہونا باقی ہے۔ تو یہ صورتحال ہے جی لاہور ہائی کورٹ سے۔ دوسری طرف فواد چودھری صاحب کا معاملہ آپ دیکھ ہی رہے ہیں، اس پر پھر آپ کو الگ سے اپڈیٹ کرتے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔